जी अस्सलाम वालेकुम। 9 टीवी इंटरनेशनल से प्रोग्राम देख रहे हैं। आपकी आवाज़ एक मैडम है हमारे साथ, पूछेंगे कहाँ से है और क्या कहना चाहती है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। सर मैं आपका चैनल देखती हूँ और एक्चुअली आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और कुछ चीज़ों से मैं इत्तेफ़ाक करती हूँ, कुछ से नहीं करती हूँ, लेकिन वो तो ज़ाहिर है हर किसी की ज़ाती राय है। लेकिन चैनल आपका बहुत अच्छा है, आप एक बहुत अच्छी एफ़र्ट कर रहे हैं, तो एक तो ये बात। दूसरी बात ये है कि मैं मुस्तक़िल ये देख रही हूँ, चाहे वो पाकिस्तानी चैनल्स हों या वहाँ का चैनल हो, हर जगह हम सिर्फ़ हाइलाइट कर रहे हैं पॉलिटिक्स को। जी। और मेरी बात थोड़ी-सी पॉलिटिक्स से हटकर है और उसकी वजह ये है कि मैं ये कहती हूँ कि जब आप खुद को ठीक कर लेंगे तो मुआशरा ठीक हो जाएगा। हम्म। जिन पॉलिटिशियंस की आज लोग रोना रो रहे हैं, उनकी शिकायतें कर रहे हैं, मैं बार-बार ये कहती हूँ वो हम में से उठ कर गए हैं। और ये कुरान कहता है, अगर आप मुसलमान हैं तो इस बात को समझते हैं कि हम पर वैसे ही हुक्मरान हम पर मुसल्लत कर दिए जाएँगे जैसे हमारे अपने अमाल होंगे। हम्म। और हमारे अमाल जो हैं वो ये हैं कि ना हम में इत्तेहाद बाकी बचा है, ना तंज़ीम का कोई नामो-निशान है, बशर्ते कि आप पाकिस्तान से बाहर हों, तो फिर तंज़ीम आ जाती है, वो गोली हम फ़ौरन वहीं के लिए खाते हैं। वापस आके हम वहीं आ जाते हैं गधे घोड़ों की तरह से, कहीं भी घुस गए, कोई लाइन नहीं बनाएँगे, किसी जगह डिसिप्लिन को फ़ॉलो नहीं करेंगे। और यकीन मोहकम का ये हाल है कि जी 6-6 एक ही टाइम में हमारे यहाँ के जो निचला तबका है उससे लेके ऊपर तक के लोग 6-6 जगह लोगों से कमिट हो जाते हैं, लेकिन कमिटेड कहीं नहीं होते। हम्म। तो ना कोई अपने वादे की पासदारी है, ना कोई अपने वक़्त की या दूसरे वक़्त के शख्स की वक़्त की जो है वो इज़्ज़त है, ना ही इस चीज़ का, ना ही दूसरे लोगों का जो आप यकीन कायम करते हैं, जो उनके साथ आपका जो एक आप वादा करके निकलते हैं वहाँ से, ना ही ये बात सोचते हैं कि भई हम झूठे पड़ रहे हैं, तो झूठ बोलना तो गुनाह है। हम्म। तो ये सारी चीज़ें जब हम करते जाएँगे, ये जो आज देख रहे हैं लोग, वो एक आईना है। जो कुछ भी नज़र आ रहा है इस मुल्क में हाइलाइटेड होकर बड़ी तस्वीर नज़र आ रही है। फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि हम छोटे चोर हैं, दूसरे लोग बड़े चोर हैं। तो फिर रोना किस चीज़ का है? हम्म। मैं बार-बार एक ही बात कहती रहती हूँ, आपके यहाँ एक छोटा-सा प्लम्बर, छोटा-सा इलेक्ट्रीशियन, छोटे से जो भी शख्स आता है, वो 7 जगह उसने ऑलरेडी 8 जगह काम शुरू किया हुआ होता है। वो आपसे कहता है मैं कल आ जाऊँगा, कोई अपना काम ठीक से करना नहीं चाहता। इंशाअल्लाह और माशाअल्लाह पे ये मुआशरा चल रहा है। हम्म। अपने घर का कूड़ा बाहर फेंक देते हैं रोड के ऊपर और कहते हैं जी हम बहुत बड़े पाकिस्तानी हैं। रोड पे पड़ा हुआ आदमी जो ज़ख्मी पड़ा हुआ होता है, उसकी तस्वीरें बनाते हैं, जो मर रहा होता है उसकी तस्वीरें और वीडियोज़ बना के पोस्ट करते हैं कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसको जो है वो व्यूइंग मिल जाए और उसके बाद में कहते हैं हम बहुत बड़े अच्छे इंसान और मुसलमान हैं। तो आप मुझे बताइए कहाँ चली जाती है पाकिस्तानियत और मुसलमानियत उस टाइम पर जब वो एक मरते हुए आदमी को देखकर अपनी मौत याद नहीं आती इनको। तो जबरदस्त। बेसिकली बात ये है कि खुद को ठीक करना। देखिए सर, अब मुझे नहीं पता कि कितने लोग इस बात से इत्तेफ़ाक करेंगे, कितने शायद आपको शिकायतें भेजें कि खातून तो बहुत ही अजीब किस्म की बातें कर रही हैं, सारा मलबा लोगों पे डाल रही है। मैं उनमें शामिल हूँ, मैं उन लोगों से अलग होके नहीं बात कर रही। लेकिन जब तक हम खुद को ठीक नहीं करेंगे, देखिए मेरा मुआशरा, मेरी ज़िंदगी, मेरी दुनिया मुझसे शुरू हुई है। जब मैंने पहला साँस लिया है या आपने या सबने पहला साँस लिया है और जब आखिरी साँस लेंगे उनकी दुनिया खत्म हो गई। उनकी बला से दुनिया अगले पता नहीं करोड़ों अरबों साल तक भी चलती रहे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप खुद को ठीक करें। यहाँ लोग खुद को ठीक नहीं कर रहे, विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं, सारा वक्त विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं। गरीब अवाम, ये वही गरीब अवाम है ना जो जैसे ही रमजान आता है, ये पक्के मुसलमान उसी टाइम पे सारी प्राइसेस बढ़ाते रहे। सारी जिंदगी हो गई पाकिस्तान की तारीफ में, मुझके रमजान आने की देर होती है, प्राइसेस बढ़ जाती है। इन्हें याद नहीं होता कि गरीब आदमी एक खजूर और एक गिलास पानी से रोजा खोल रहा है और सूखी रोटी से सुबह रोजा रख रहा है। उस वक्त कहाँ जाती है मुसलमानियत इनकी? क्यों नहीं झांकते अपने गिरबानों के अंदर? क्यों ये बात करते रहते हैं कि जी हम गरीब हैं, हम मुफलिस हैं, हमारे साथ जुल्म हो रहे हैं? आपके साथ जुल्म होगा क्योंकि आप खुद जालिम हैं। आप हर शख्स अपनी ज़ात में अगर जब तक जुल्म करना बंद नहीं करेगा, उस वक़्त तक दूसरों के जुल्म की शिकायत उसको करने का कोई हक नहीं पहुँचता। तो जो कुछ भी इस मुआशरे के साथ आज हो रहा है, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, वो हमारे अपने कर्मों का, हमारे अपने अमाल का नतीजा है। सबसे पहले उसको ठीक करने की ज़रूरत है। मैंने आपको छोटी-छोटी मिसालें दी। किसी को एक्सीडेंट की कोई मदद करने के लिए खड़ा होता है। किसी भी मुल्क में जहाँ बकौल इनके मुसलमान नहीं हैं, हम तो पक्के मुसलमान हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लेकिन वो उस मुल्क के अंदर लोग एक कुत्ते को मरता हुआ नहीं छोड़ सकते। किसी भी मुल्क के अंदर, लेकिन इस मुल्क में इंसान को तड़पता हुआ छोड़ के या उसकी वीडियोस बना के आगे बढ़ जाते हैं। हैशटैग्स ऐसे लगाते हैं, आप देखिए आज भी झूठ। आज इमरान खान साहब का नाम बिक रहा है, लोगों के दूसरों के नाम बिक रहे हैं। लेकिन किसी को ये ख्याल क्यों नहीं आ रहा कि आप अच्छा इस तरह की लगाएंगे। उसे मैं देख रही थी इमरान खान गिरफ्तार। ओ भाई, कोई भी खबरें सुनना चाहेगा, चाहे वो इमरान खान हो या कोई भी, तो इंसान उसको क्लिक करेगा। जब मैंने उसको वीडियो को देखा है, उसमें वही तस्करे थे जो खबरें बता रही थी कि पॉसिबिलिटी है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। आप सनसनी फैलाना चाहते हैं।
آپ زہر بھیج رہے ہیں. ایک جہاں کی خبروں کو آپ دیکھیں, میڈیا کو دیکھیے, میڈیا کیا کر رہا ہے, میڈیا کو آپ دیکھیں, خبروں میں وہ دل دہلانے والا میوزک لگاتے ہیں کہ ایک دل کا مریض خبر سننے سے پہلے میوزک سے ہی مر جائے. کوئی احساس بچا ہے اس معاشرے میں جو احساس کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کو دیکھیے, زندگی جو ہے نا وہ ایک کوٹ ہے اسکواش کا, جیسے کہ ایک وال ہے, دیوار ہے, آپ جو بال پھینکیں گے نا بال وہی واپس آئے گی. یہ امید مت کریں کہ میں سفید بال پھینکوں گا تو کالی آ جائے گی, یا کالی پھینکوں گا تو سفید آ جائے گی. جو کر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں مکافات عمل, what goes around comes around. ساری باتیں تقریریں سب کے دوسروں کے لیے رہ گئی ہیں ان کی. آج بھی لوگ جو دستوں گریباں ہو جاتے ہیں ذرا سی بات کے اوپر, گاڑیاں ذرا سی ٹکرا جائیں, ذرا سی کوئی بات, کچھ ان میں کوئی کسی قسم کی برداشت نہیں ہے. تو اسلام کیا کہتا ہے؟ برداشت کرو. اسلام کیا کہتا ہے؟ صبر کرو. اسلام کیا کہتا ہے؟ ایک دوسرے سے اتحاد قائم کرو. اسلام کیا کہتا ہے کہ ایک دوسرے کے کا خیال کرو. احساس مر گیا یہاں لوگوں کا. جب احساس مر جائے گا آپ کا تو پھر دوسروں اپنے لیے احساس جاگتا ہے. یہ وہ سینسٹیو اور حساس لوگ ہیں جن کی ساری حساسیت صرف اپنی ذات تک, اپنی ناک تک رہتی ہے. اپنی ناک سے جیسے آگے بڑھتی ہے حساسیت کا کانسیپٹ ہی بدل جاتا ہے. مجھے سخت بری لگتی ہے یہ بات. دیکھیے, میں صرف اپنی آواز, مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی چیز بدلنے والی ہے. انفارچونیٹلی میں حالانکہ کوئی نومید ٹائپ کی عورت نہیں ہوں, مجھے ہمیشہ یہ لگا ہے کہ نہیں, چیزیں بدل سکتی ہیں اور امید پہ دنیا قائم ہے, اور اللہ تعالیٰ بھی مایوسی کو پسند نہیں کرتے. لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ آپ خود دیکھیے, اتنے سال تو ہمیں ہو گئے اس دنیا میں آئے ہوئے, اور ہم پتہ نہیں کب تک ہیں. میں نے سوچا اپنی آواز تو انسان کم از کم لوگوں تک پہنچا دے, ہونے والا تو شاید کچھ ہے نہیں. یہ نہیں بدلیں, کوئی لوگ بدلنا نہیں چاہتے اپنے آپ کو. آپ یوٹیوب پہ, کسی بھی سوشل میڈیا پہ, کہیں پہ بھی آپ دیکھ لیجئے, لوگ اپنی جو ہمارے جتنے بھی صحافی ہیں, جتنے تبصرہ نگار ہیں, جتنے بھی تجزیہ کار ہیں, وہ سارے کے سارے بیٹھ کے عوام کی غربت کا رونا رو رہے ہیں, عوام کی مشکلات کا رونا رو رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک ہی طبقے کو ٹارگٹ بنایا ہوا ہے اس وقت. وہ طبقہ, میں اس کے حق میں نہیں ہوں, میں پالیٹکس سے بہت دور رہتی ہوں, میرا پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں, لیکن میرا اس معاشرے سے تعلق ہے. اور یہ معاشرہ جو ہے یہ اس طرف جا رہا ہے کہ جہاں جو دوسرے کے لیے اچھا ہے, وہ جو ہمارے لیے اچھا ہے وہ دوسرے کے لیے کیسا بھی, جو ہمارے لیے برا ہے, ہمارے لیے سچ بہت سی چیزیں بری ہو سکتی ہیں, لیکن جب دوسرے کی بات آتی ہے تو ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. دیکھیں جناب, یہ جو قائد اعظم کا نام بار بار لے کے, اتحاد, تنظیم, یقین موقف, تو اتحاد کو تو کھا گئے ہم. کہاں کا اتحاد بچا ہے؟ پھر بات آئے گی تنظیم کی, تنظیم ہے ہی نہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا, جیسے جہاز پہ بیٹھ کے کسی دوسرے ملک میں جاتے ہیں, وہ تنظیم کی گولی ان کے منہ میں پتہ نہیں کون ڈال دیتا ہے, کہ وہاں پہنچتے ہیں یہ لائنوں میں بھی کھڑے ہوتے ہیں, وہاں کا سارا قانون بھی فالو کرتے ہیں, وہاں انسان کے بچے بن کے رہتے ہیں. جیسے ہی واپس اس غریب ملک میں واپس آتے ہیں تو یہاں یہ سارے کے سارے بادشاہ بن جاتے ہیں, بھول جاتے ہیں کہ تنظیم نام کی کوئی چیز تھی بھی. چلے, میں ایک سوال کر لیتا آپ سے. ماشاءاللہ کافی آپ نے زبردست طریقے کے ساتھ روشنی ڈالی. آپ بھی یورپ وغیرہ میں آتی رہتی ہیں, تو یہاں آ کے آپ نے دیکھا جو وزیر اعظم ہے موجودہ, وہ بھی بڑے اچھے طریقے کے ساتھ چلتے ہیں. وہاں ان کو کوئی 1800 پولیس والا چاہیے دھیان رکھنے کے لیے پوری فیملی کو. تو یہ تبدیلی کیسے آئے گی, یہ ذرا بتائیں. دیکھیں جی, یہ تبدیلی میں نے بہت دفعہ عام حالات میں, کیونکہ انسان ہیں, لوگوں سے بات چیت ہوتی ہے, میں نہ کسی کے خلاف ہوں نہ کسی کے ساتھ ہوں. جو سچ پہ ہے, حق پر ہے, میں اس کے ساتھ ہوں. اب جہاں بات آ جائے اس کی کہ میجورٹی اس وقت کیا کہہ رہی ہے, یہ لوگ کون سے گانے گا رہے ہیں, تو لوگ اس وقت زیادہ تر جو ہے وہ جو گانے گا رہے ہیں وہ یہ کہ کچھ ظاہر ہے دوسری پارٹیوں کی بات کر رہے ہیں, کچھ عمران خان صاحب کی بات کر رہے ہیں. جو بھی کر رہے ہیں میجورٹی کسی بھی طرف ہو, اس سے وہ قطع نظر اس کے, میں صرف اتنی بات کرنا چاہوں گی کہ اصل میں بات یہ ہے کہ ایک عمران خان کے آنے سے کچھ بھی نہیں ہو جائے گا. عمران خان بے شک اپنی ذات میں ایک اچھا انسان ہے, بے شک اپنی ذات میں ایک قوم کے ہیرو رہے ہیں, بے شک اپنی ذات میں جو ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. کرپشن تو آج تک عمران خان کی کوئی ثابت ہوئی نہیں, یہ بات تو ہر کوئی جانتا ہے. ہاں, پارٹی میں انہوں نے ایسے لوگ گزاری ہیں, میں پہلے بھی کہتی تھی کہاں سے وہ بھانبتی کا کنبہ تو اس وقت عمران خان نے جوڑا ہوا تھا ساری دنیا کی, کیونکہ پارٹی ان کو ظاہر ہے اس وقت پارٹی میں ووٹ زیادہ چاہیے تھے. اچھا, آپ کا شکریہ. کافی لمبا ہو گیا پروگرام, آپ سے پھر بھی پروگرام کریں گے کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا. انشاءاللہ رابطہ رہے گا آپ سے, اور بھی پروگرام کریں گے. بہت شکریہ آپ کا جی. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. تھینک یو, ہیو اے گڈ ڈے. اچھا, ایک زبردست, باقی تو سب زبردست, ایک بات ہے جو آخر پہ کہ عمران خان اکیلا کیا کرے گا, بات ٹھیک ہے. جب ہم اپنے آپ کو, جس طرح میڈم نے بھی بتایا, خود نہیں بدلیں گے, اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے, جہاں ہمارا دال لگتا لگاتے رہیں گے, تو عمران خان نے کوئی چیز آپ کو پلا تو دینی نہیں کہ آپ کے اندر ایمانداری آ جائے.
मकसद मैडम का ये था बताने का कि A to Z मुकम्मल जो भी लोग वहाँ पे रहते हैं वो कोई मौका छोड़ते नहीं, जहाँ उनका दाल लगे वो लगाए ना। अक्सर ऐसे है, हो सकता है कोई इक्का दुक्का ऐसे हो जो कहते हो कि चले जी शायद उनको कोई अल्लाह ताला ने हिदायत दी हो, मगर अक्सरियत की बात ये है। तो बदलना होगा अपने आप को। इमरान खान अकेला क्या करे, 3.5 साल रहा, किसी ने बदला अपने आप को? अपने गिरेबान में देखना चाहिए। सब्सक्राइब करें कॉल, हम सुनेंगे आपकी बात। जुड़े रहें।